लोग आपसे पूछेंगे कि भैया क्या अमल करते हो, हमें भी बताओ, हम भी पास हो जाएं, हमें भी नौकरी मिल जाए, हमें भी रिजक मिल जाए, हमें भी पैसा मिल जाए, हमें भी जाती मकान मिल जाए। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। परवरदिगार जो ये वीडियो पूरी देखे 5-7 मिनट की, मालक उसे दुनिया की हर हाजत पूरी उसकी कर दे, आमीन। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये वजीफा है रजब, बड़ा मुबारक महीना, अताओं का और वफाओं का ये महीना है। ये इस इतनी बड़ी वफा का ये महीना है, इतनी बड़ी कि एक महबूब से मुलाकात हुई, रब की, हमारे नबी हजरत मोहम्मद से, यानी कि शब मेराज जो है रजब की 27 तारीख को हुई और अल्लाह ताला ने अपने तहाइफ के अंबार लगा दिए। तो इस महीने में एक अमल आपको बताऊंगा या रहमान का, और एक गिलास पानी है जी, या एक प्याला देख लें, एक प्याला पानी अगर आपके पास हो तो कौन सी हाजत है। मेरे पास एक बुजुर्ग आए, फरमाने लगे कि यानी देखें, एक बात बताऊं, बात जरा गलत है लेकिन थोड़ी सी जल्दी में मैं ये वीडियो बना रहा हूं। पोड्री का यार होता है, याद रखें, हैं जी। मिसाल एक बिजनेसमैन है, बिजनेसमैन का यार है, एक गुंडे का यार है। मैं वज़ाइफ बताने वाला, सुनने वाला, करने वाला बंदा हूं, और फिर इसी तरह के मेरे भी यार होंगे। तो कई नौजवान ऐसे ऐसे नो उम्र नौजवान जो नए नए जवान हुए, उनसे मुझे ऐसे ऐसे वजीफे मिले कि मैंने लोगों को अमल बताया तो इतनी उन्हें कामयाबी मिली। लोग उनसे अमल पूछते हैं कि भाई तूने कैसे अमल किया। तो एक बुजुर्ग आए, कहने लगे कि ये जो या रहमान है, एक खास तरीके से अगर आप पढ़ लो, बस मैं तरीका बताता हूँ, इजाजत चाहता हूँ, अगर आप पढ़ लो तो आपके जितने गम हैं, दुख हैं, बीमारियां हैं, हत्ता के चरपाई पर लेटे हुए, बेडों पर लेटे हुए मरीज जो अब अपनी यानी जिंदगी की एक किस्म की सांसें गिन रहे हैं कि भाई अब वक्त नहीं रहा, ठीक ठाक हो गए, तो यहां पर वो बुजुर्ग फरमाते हैं कि अगर एक मरने की हद तक गया हुआ बंदा ठीक हो जाए, तो एक बंदा जो मतलब है गरीबी में पिस रहा है जी, पैसा उसके पास नहीं है, देखें एक बंदा मौत के दहाने जाके वापस आ जाए, तो एक बंदा अगर अमीर होना चाहता है तो वो क्या हैसियत रखती है वो चीज़ है, मौत और हयात क्या है। और अगर मतलब है बंदा एक सोच ये मतलब पैसों के लिहाज से तंग है, तो अल्लाह ताला क्या वो उसका मसला हल ना फरमाएंगे। तो या रहमान का एक अमल है कि दुनिया जो बेबस हो चुकी है, लोग हमारे बहन भाई जो वज़ाइफ करते रहते हैं और कहते हैं कि यार असर नहीं हुआ, ये एक ऐसा अमल है कि मैंने उन लोगों को भी ये बताते हुए सुना है जिनका वजीफों से तलक ही नहीं है, दुनियादार लोग हैं जी, डॉक्टर लोग हैं जी, ये इंजीनियर लोग हैं, ये मतलब मैं ही उन पर फतवा नहीं लगा रहा कि वो मतलब है कि कोई नेक नहीं है, ये मैं नहीं कह रहा, लेकिन वो यकीन ही नहीं करते, वो मेडिकल को मानते हैं, यार ये इस तरह ये बीमार है, कैसे ठीक हो सकता है। जब उन्होंने ये अमल किए तो वो बताते हैं कि हमारे मरीज जो मरने के दहाने पर थे ठीक हुए। तो वो अमल मैं आपको बताऊंगा इंशाअल्लाह ताला, ऐसा आप मौजज़ा देखोगे। मेरा भी आजमाया गया अमल है, मैंने अमल किया हुआ है कि अल्लाह आपको इतना सुकून देगा कि आपके अंदर इतनी ताकत आ जाएगी उस सुकून के बदले कि आप जब फिर काम करोगे या नौकरी ढूंढोगे या इम्तहान दोगे या अपनी दुकान पर जाके मेहनत से कोशिश करोगे, तो आप देखोगे कि आपके अंदर जो ताकत आई हुई है ना इस अमल की बरकत से, वो ताकत आपके लिए बरकत बन के रिज़्क में इतना इजाफा कराएगी। और या अगर बीमार हो, सेहत नहीं ठीक, तो अमल करके देखें। चंद दिन हुए मैंने 2-4 कमेंट्स पढ़े हैं जिसमें कई बुजुर्गों ने, कई जवानों ने, कई उधेड़ उम्र लोगों ने मुझे कहा है कि हमारे घुटनों में दर्द है, हमारी और तकलीफ हैं, हम बीमार हैं। तो अगर इस तरह के मामलात हों तो या रहमान ये जो अमल बताने लगा हूँ आबे हयात है, आबे हयात है। अब अमल आपको बताता हूँ, गुजारिश है इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, आपको अमल की इजाज़त है, कमेंट भी करें, अपना नाम शहर का नाम लिखा करें, आपको अमल की इजाज़त है। और चैनल पर अगर नए हो तो चैनल भी सब्सक्राइब करो। और याद रखें कि अगर वीडियो शेयर करोगे तो अगर किसी और बंदे ने भी अमल कर लिया तो इंशाल्लाह तुम्हारी कोई हाजत बाकी ना रहेगी।
تو عمل اب بتاتا ہوں، عمل اس طرح ہے کہ جو بندہ امیر ہونا چاہتا ہے اسے تھوڑا سا یہ عمل چھوٹا سا کرنا پڑے گا کہ سورہ الرحمن کسی ایسی آواز میں تلاوت لے لیں جو آپ کے دل کو بھاتی ہو۔ سورہ رحمان کی تلاوت امام کعبہ کی آواز میں بھی ہو سکتی ہے، قاری باسط کی آواز میں بھی ہو سکتی ہے۔ سورہ رحمان جو کہ ترجمے کے بغیر ہو، کئی آڈیو ایسی ہیں نا جن میں ترجمہ بتایا جاتا ہے، بغیر ترجمے کے لے کر آپ نے کیا کرنا ہے، صبح، فجر کے وقت اور ظہر کے وقت اور مغرب کے وقت 3 بار آنکھیں بند کر کے سنیں اور 1 گلاس پانی ساتھ رکھیں۔ یہ نظر آ رہا ہے آپ کو گلاس پانی؟ 1 گلاس پانی ساتھ رکھیں، اور جب آپ یہ 3 بار آپ سنیں کس طرح کہ اللہ کا ایک نام ہے یا رحمان، یہ لکھا ہوا نظر آ رہا ہے یا رحمان، یہ 177 مرتبہ 177 ٹائم، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے 177، 177 مرتبہ 177 ٹائم یا رحمان یا رحمان یا رحمان یا رحمان پڑھ کے آپ نے اپنی کسی بھی ڈیوائس میں، ٹیپ میں، سی ڈی میں، موبائل میں، کمپیوٹر میں، لیکن آواز تھوڑی سی بلند ہو، اونچی ہو، آپ نے سورہ رحمان لگانی ہے، آنکھیں بند کر کے بیٹھ جائیں، اور ساتھ 1 گلاس پانی، ٹھیک ہے، 1 گلاس پانی آپ نے رکھنا ہے، جو کہ مطلب ہے جب آپ تلاوت سن رہے ہیں۔ یاد رکھیں کہ یہ ایسی جو کوئی بھی قرآن کی صورت ہے، کوئی بھی سورہ رحمان کی بات نہیں ہے، جب آپ پانی رکھتے ہو نا تو ایسی وہ قرآن کے اللہ کے جو احکامات نازل ہوئے تھے ہم پر، ہمارے نبی پر، وہ قرآن کی شکل میں، یہ ابزرو اس میں ایسے جمع ہو جاتے ہیں، ایسے شامل ہوتے ہیں پانی میں، گھل جاتے ہیں کہ خود بندہ بھی وہ سوچ نہیں سکتا کہ یار یہ ہوا کیا۔ تو وہ پانی پہلے 177 مرتبہ یا رحمان پڑھیں۔ کوئی بھی آپ کو پرابلم ہے، غریب ہیں، بیمار ہیں، نوکری نہیں ہے، پریشانی ہے، دکھ ہے، تو اس مبارک مہینے رجب میں یہ عمل کریں، 3 بار روزانہ، کم از کم 7 دن، 11 دن، 21 دن یہ عمل کریں کہ 177 مرتبہ یا رحمان کو پڑھ کے سورہ رحمان کو سنیں۔ یہ سننے کا عمل ہے، پڑھنے کا نہیں ہے، سننے کا۔ یا بندہ لائیو کوئی بندہ قاری صاحب بلا لے، وہ اپنے پاس بٹھا کے سن لے، تو اس طرح ممکن، مطلب اتنا جلدی نہیں ہے، لوگ روز کس طرح حاصل کریں گے قاری صاحب، کوئی کیسے پرووائڈ ہوں گے؟ تو آپ ٹیپ میں، موبائل میں، یا اونچے کو ڈیک کو اس میں لگا کر سنیں۔ یا رحمان 177 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے کرنا کیا ہے کہ 1 بار سورہ رحمان یعنی فجر، ظہر اور عصر میں سنیں، آنکھیں بند کر کے پانی اپنے پاس رکھ لیں۔ اب جب سورہ رحمان ختم ہو تو اس طرح ہاتھ بلند کر کے پھر 177 مرتبہ یا رحمان پڑھ کے پھونک مار کے اپنے چہرے پر ملیں، اور جو پانی آپ نے اپنے ساتھ رکھا ہوگا، جو سورہ رحمان تلاوت ہوتے وقت آپ نے رکھا تھا، اس کو پی لیں۔ اب جب وہ پانی آپ کے اندر جائے گا نا تو وہ پانی آپ کی بیماریاں بھی ختم کرے گا، آپ کے رزق کے مسائل بھی اللہ اس طرح حل فرمائیں گے کہ جیسے دودھ میں، مکھن میں سے بال کو، کوئی بال گر جائے نا، نکال کے پھینک دے، اتنی آسانی سے آپ کے مسائل حل ہوں گے۔ میں نے کئی لوگوں کو عمل بتایا۔ جب وہ، اب ایک لڑکی تھی، وہ ہر بار کبھی یا تو پاس ہوتی یا فیل ہو جاتی۔ جب اس نے فرسٹ کلاس میں پاس ہونا شروع کیا نا تو اس کی سہیلیاں بھی پوچھتی ہیں کہ کیا عمل کرتی ہو؟ لوگ آپ سے پوچھیں گے کہ بھیا کیا عمل کرتے ہو، ہمیں بھی بتاؤ، ہم بھی پاس ہو جائیں، ہمیں بھی نوکری مل جائے، ہمیں بھی رزق مل جائے، ہمیں بھی پیسہ مل جائے، ہمیں بھی ذاتی مکان مل جائے۔ تو آپ یہ عمل کریں، 177 مرتبہ اول اور آخر یا رحمان آپ نے پڑھنا ہے، بیچ میں آپ نے سورہ رحمان کی تلاوت سننی ہے اور ساتھ 1 گلاس پانی بھر کے رکھ لینا اور اس کو پینا ہے۔ 7 دن، 11 دن، 21 دن، جتنے مطلب ہے کہ آپ اگر 7 دن میں نہ ہو تو 11 دن سنیں، آپ کے مسائل حل نہ ہو تو، ورنہ 21 دن سنیں 3 ٹائم، اور چھوڑے بغیر، چھوڑا تو پہلے دن سے پھر عمل شروع کرنا پڑے گا۔ یہ وہ عمل ہے کہ رجب میں آپ کریں، انشاءاللہ تعالی تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ بہت شکریہ۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔